अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। मैं हामिद सर गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल कलमाबाद से, सब्जेक्ट उर्दू, टॉपिक सीता जी की आहुजारी, क्लास 8 के लिए। तो प्यारे बच्चों, इससे पहले कि हम सवाल नंबर 4 आज लिखें, कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स में सीता जी की आहुजारी के बारे में आपसे मैं कहना चाहूँगा। पहले ये कि जो रामचंद्र जी अयोध्या के राजा के बेटे थे, उनकी 3 रानियाँ थी। यानी जो रामचंद्र जी थे उनकी 3 रानियाँ थी। सबसे बड़ी रानी का नाम शिल्या था। रामचंद्र जी उन्हीं के बतन से पैदा हुई। रामचंद्र जी चूँकि सब भाइयों से बड़े थे, इसलिए उस वक़्त के रिवाज के मुताबिक वही राजपाट के हकदार थे। लेकिन राजा की सबसे छोटी बीवी केकई नहीं चाहती थी कि रामचंद्र जी राजपाट संभाले। वो चाहती थी कि उनका बेटा भरत राजपाट संभाले। उसने एक बार राजा की जान बचाई थी और उस वक़्त राजा से वादा लिया था कि वक़्त आने पर वो जो मांगेगी उसे दिया जाना चाहिए। जब रामचंद्र जी की तख्त नशीनी का वक़्त नज़दीक पहुंचा तो केकई ने राजा को इसका किया हुआ वादा याद दिलाया। तो प्यारे बच्चों, और कहा कि राजा को इसके बेटे भरत को राजपाट देना होगा और रामचंद्र जी को 14 साल के लिए बनवास भेजना होगा। वादे का पास रखने के लिए राजा को ये मांग माननी पड़ी। तो इस तरह रामचंद्र जी को अपने बाप के हुक्म के मुताबिक 14 साल के लिए बनवास लेना पड़ा। तो प्यारे बच्चों, पहले ही हम ये पढ़ चुके हैं और कुछ और चीज़ें इसमें आज आपको इजाफा हो गई। तो आज जो है वो सवाल नंबर 4 जो है, रामचंद्र जी अगर सीता जी को छोड़ कर गए तो इन पर यानी सीता जी पर क्या बीतेगी। रामचंद्र जी सीता को छोड़ कर गए तो इन्हें ये दुनिया अंधेरी दिखाई देगी और जन्नत भी अपने स्वामी के बगैर जहन्नम बन जाएगी। सीता जी रामचंद्र जी के बगैर ज़िंदा नहीं रह पाएगी। यानी रामचंद्र जी के बगैर सीता जी का जीना भी फिर बेकार ही होगा और इसके साथ साथ उसको जो ये दुनिया है अंधेरी दिखाई देगी। और अगर उसको हर कोई फैसिलिटी भी हम रखें, हर कोई चीज़ यानी जिस तरह जन्नत में हमें होगी, उसको वो जहन्नम दिखाई देगी, क्योंकि उसका जो सुकून है वो रामचंद्र जी के पास ही है। तो ये चाहती है कि रामचंद्र जी मेरे पास ही रहे। तो इसी तरह सवाल नंबर 5 जो है, सहरा मुझे चमन है रफ़ाकत में आपकी, इस मिसरे का मतलब लिखिए। तो प्यारे बच्चों, इस मिसरे में सीता जी कहती है कि जंगल यानी वैराना भी मुझे बाग नज़र आएगा। यानी अगर रामचंद्र जी इसके पास रहेगा तो इसको अगर कोई वीराना भी होगा वो भी इसको बाग दिखाई देगा, अंधेरा इसको उजाला दिखाई देगा। यानी ये खुश रहेगी अगर रामचंद्र जी इसके पास रहेगा। अगर रामचंद्र जी की कुर्बत नसीब हो यानी रामचंद्र जी इन्हें अपने साथ ले जाएं तो फिर कोई गम नहीं होगा। यानी अगर रामचंद्र जी चाहें तो इसको अपने साथ लेकर खुश रखे। इसको अगर कोई तकलीफ़ भी पहुंचेगी तो इसको वो ये खुशी खुशी वो बर्दाश्त करेगी। तो कहने का मतलब ये है इस मिसरे में कि जो सीता जी है वो तब खुश रहेगी जब
رام چندر جی اس کو اپنے ساتھ لے جائے گا۔ اگر وہ رام چندر جی سیتا جی کو اپنے سے دور رکھے گا تو اس کو بہت ساری پریشانی، بہت ساری مشکلات اور اس کو سکون بھی نہیں آئے گا۔ تو اس طرح سے پیارے بچوں اس مصرعے میں سیتا جی کہتی ہے کہ جنگل یعنی ویرانہ بھی مجھے باغ نظر آئے گا۔ اگر یہ ویرانہ بھی ہوگا وہ بھی اس کو باغ ہی دکھائی دے گا۔ تو اسی طرح نظم میں جدائی کے لیے کون کون سے الفاظ استعمال ہوئے ہیں؟ ہجر اور فراق۔ تو اسی طرح کچھ اور الفاظ ہے جس کے معنی یہاں پہ میں آپ کو کہوں گا۔ نعت یعنی نعت کس کو اس میں کہتے ہیں؟ نعت کہتے ہیں آقا کو۔ چرن، چرن اس میں ایک اور لفظ ہے، چرن یعنی چرن بولتے ہیں قدم کو۔ سوامی، سوامی بولتے ہیں آقا کو یعنی شوہر کو۔ ستم روزگار یعنی زمانے کی سختیاں۔ سر سر تیز ہوا، آندھی۔ تو اس طرح سے کچھ یہ الفاظ بھی ہے۔ ہر اس میں ایک لفظ آیا ہے، ہر یعنی بھگوان، ہر بولتے ہیں بھگوان کو۔ علم قدہ، علم قدہ ایک لفظ ہے اس نظم میں۔ علم قدہ، علم قدہ بولتے ہیں غم قدہ۔ تو یہ جو نظم ہے یہ سرور جہاں آبادی نے لکھی ہے۔ تو جو سرور تھے وہ انگریزی ادب سے بھی دلچسپی رکھتے تھے اور اس کے ساتھ ساتھ سرور جو تھے وہ بہت ہی ذہین تھے، یعنی تعلیم جب اس نے حاصل کی تو ہر درجے میں امتیازی نمرات کے ساتھ حاصل کی اور اس کے بعد اردو میڈل پاس کرنے کے بعد وہیں یعنی اس نے فارسی میں بھی اچھی مہارت حاصل کی اور انگریزی ادب کے ساتھ بھی یہ دلچسپی رکھتے تھے۔ تو سرور جہاں آبادی نے یہ سیتا جی کی آہوزاری جو نظم ہے وہ لکھی ہے۔ تو یہ کچھ سوالات تھے پیارے بچوں، تو اسی کے ساتھ یہ جو سیتا جی کی آہوزاری آپ کی جو نظم ہے یہ مکمل ہوتی ہے۔ تو اس کو آپ اچھی طرح اپنی کاپی پہ قلم بند کرو گے اور اس کے بعد آپ اس کو سمجھنے کی کوشش بھی کرو گے، یاد بھی کرو گے اچھے سے۔ تو اس کے بعد اگر بھی کوئی لفظ آپ کو سمجھ میں نہ آئے، کوئی سوال آپ کو سمجھ میں نہیں آئے، کسی جگہ بھی آپ کو مشکلات ہو، کنفیوژن ہو، تو آپ GHS کلام آباد گروپ میں لکھو، تو ہم وہاں کوشش کریں گے آپ کے سوال کا آنسر دینے کی۔ تو آپ کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔